बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब बहन भाई? ठीक हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक ठाक हूँ। आप लोगों की दुआ चाहिए। तो आप लोगों का मैं तहे दिल से शुक्र अदा करना चाहती हूँ, शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी है। आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं मेरे चैनल को, तो थैंक यू सो मच। तो मैंने बोला चलो सुबह सुबह आप सब बहन भाइयों से सलाम दुआ कर लूँ। तो प्लीज़ आप इसी तरह मेरी वीडियो को वॉच करते रहें, देखते रहें, सब्सक्राइब करते रहें और एंड फॉलो शेयर करते रहें, ठीक है। तो अभी मैं आपको बताती हूँ कुछ अपने बारे में कि तकरीबन मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि जो भी लड़की या जो भी मेरी माँ बहन घर से बाहर निकलती है या कोई काम अगर करना चाहती है ना, तो उसके पीछे उसकी काफ़ी हद तक मजबूरियाँ होती हैं, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं कि हर कोई एक शौक़ के तहत काम करे या अपनी कुछ अटेंशन लोगों के पाने के लिए कुछ काम करे। तो मैं जो भी लड़कियां हैं ना, ज़्यादातर वो मजबूरी के तहत काम करती हैं। जैसा कि अभी मैंने तकरीबन आज से 10 साल पहले ये हेल्थ वर्कर का जो है ना ट्रेनिंग की हुई है, डिप्लोमा है मेरे पास हेल्थ वर्कर का। तो उस वक्त जब मैं करने जाती थी ना, तो मेरे रिश्तेदारों ने सब ने काफ़ी मना किया था मेरे घर वालों को कि नहीं, हमने कौन सी लड़कियों को नौकरियां लगवानी है, कौन सा काम करवाना है, तो आप लोग जो है ना ये काम ना करें, ठीक है। लेकिन उस वक्त मेरे अब्बू माशाल्लाह हयात थे, तो उन्होंने अपने बहन भाइयों की किसी की रिश्तेदारों की बात नहीं सुनी। आप सबको भी पता होगा जब वालिदैन हयात हों, सब हों, तो लड़कियां अपने मैके हो, तो उस वक़्त जो है ना किसी के माँ बाप नहीं सुनते। वो अपने बेटी या बेटा हो, जो भी हो, उनके ना आगे आने वाले कल के बारे में सोचते हैं कि क्या करना क्या नहीं, इनके लिए जो बेहतर होगा वो करेंगे, ठीक है। तो इसी तरह मेरे घर वालों ने भी मेरा साथ दिया, स्पेशली मेरे अब्बू को ना बाइक चलाना नहीं आता था। तो मेरा अब्बू जो है ना वो साइकिल पे मुझे लेके जाता था इतनी दूर, जहाँ पे मैं डिप्लोमा कर रही थी ना हेल्थ वर्कर का। तो काफ़ी दूर अब्बू जो है ना मुझे साइकिल पे लेके जाता था। कभी मेरी छुट्टियाँ हो जाती थी, कभी रह जाना, कभी चले जाना क्लास लेने, तो बड़ी मुश्किल से ये मैंने किया था ना। तो उसी दौरान मैं पोलियो भी कर रही थी। जब मैं पोलियो वर्कर यानी कि थी ना उस वक़्त, तो मैंने 1-2 मीटिंग उसकी अटेंड की। तो उधर ना एक लेक्चरर आता था काफ़ी दूर से, मेरे ख्याल में वो मामू खंजन से था। वो जब आता था ना तो वो हमको ट्रेनिंग देता था, लेक्चर देता था। तो उसने एक बात बहुत अच्छी की थी कि जो भी मेरी बहनें हैं, जो माएँ हैं, जो सिस्टर है, बेटियां जो भी इधर काम करने आती हैं ना, तो अब देखें मैं ये चैनल मैंने बनाया, ठीक है। हो सकता है इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे लोग मुझे मिले, मुझे सपोर्ट करें, मेरे काम को अच्छा समझे, मेरी मजबूरी समझे कि ये किसी मजबूरी के तहत कर रही है कि लड़की को कुछ ना कुछ करना चाहिए। तो उस वक़्त भी ऐसा ही किसी का ज़हन था उस वक़्त, यानी कि वो जो था ना उसने बहुत अच्छी बात की थी। उसने ये कहा था कि जब लड़कियां घर से बाहर निकलती हैं ना, तो ये नहीं सोचो कि लड़की का ज़हन गलत है या वो इस मकसद के लिए बाहर आई है कि मुझे आज़ादी मिल जाएगी तो मैं घूम फिर लूँगी या तरह तरह के लोगों से मिलूँगी, या जो भी अदरवाइज़ आप इस तरह की बात समझ लें, ठीक है। लेकिन उसने ये बात कही थी कि जो अच्छा इंसान है ना, जिसके घर खुद माँ बहन है, वो यही समझेगा कि यार इस लड़की की मजबूरी थी, तो ये अच्छी नीयत से बाहर आई है अपना कुछ ना कुछ करने के लिए, कि फिर जो है ना किसी की बातें ना सुननी पड़े। क्योंकि जब माँ बाप हयात होते हैं तो कोई मसला नहीं होता है, ससुराल में जाकर भी वो बहुत सपोर्ट करते हैं अपनी बेटियों की। मैं सच्ची बताऊँ, मैं अपने से कह रही हूँ कि अभी हमारे पास कपड़े नहीं हों या कुछ खाने को ना हो, तो मेरी अम्मी माशाल्लाह हयात है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अब्बू को तो फौत हुए भी 8 साल हो गए हैं, लेकिन जो मेरी अम्मी है ना माशाल्लाह वो काफ़ी सपोर्ट करती है मेरी। अब भी अगर कुछ खाने को नहीं होता है, कपड़े नहीं होते हैं, तो वो कुछ ना कुछ मुझे लेकर दे देती है। तो माँ और बाप जो है ना अल्लाह की तरफ से वाकई बहुत अनमोल तोहफ़ा है। अल्लाह हर एक माँ बाप की लंबी ज़िंदगी करे और उनकी औलाद पे उनका साया हमेशा ता क़यामत कायम रखे। तो उसने मुझे ही बोला था कि हर एक लड़की जो बाहर निकलती है अपनी मजबूरी के तहत निकलती है, तो आप बहन भाइयों से रिक्वेस्ट है, वो कह रहा था जो भी इधर हैं, क्योंकि उधर लड़के भी होते थे ना, जो भी सुन रहे हैं कि किसी लड़की को प्लीज़ गलत नज़रिए से जज मत करें, ठीक है।
ہر ایک لڑکی ایک جیسی نہیں ہوتی. آپ نے سنا ہی ہوگا بڑے جو ہیں ہمارے وہ یہی کہتے ہیں کہ جیسے 5 انگلیاں ہاتھ کی برابر نہیں ہوتی، اسی طرح کوئی انسان، لڑکی ہو لڑکا ہو جو بھی ہو، وہ ایک جیسے نہیں ہوتے. تو پلیز آپ جو بھی لڑکی کام کر رہی ہے یا جو کرنا چاہتی ہے آپ کے گھر میں ایسی، آپ پلیز انہیں پوری اعتماد کریں، ان پہ اعتماد رکھیں کہ وہ کچھ نہ کچھ کر سکے. ٹھیک ہے، تو کل کو کسی کی بات نہ سننی پڑے. وہی میرے چاچو لوگ جو رشتہ دار تھے میرے، باتیں کرتے تھے مجھے کہ نہیں یہ نہیں کرنا. آج جب میری شادی ہوئی تھی نا، تو میرے سسرال والوں نے یہی دیکھا تھا کہ لڑکی پڑھی ہوئی ہے یا اس کے ہاتھ میں کچھ ہنر ہے یا کچھ کر سکتی ہے، تو پھر میرا رشتہ ہوا تھا. ٹھیک ہے، جب بھی ہم خود ادھر میرے پاس کل کسٹمر آئے ہیں نا، تو وہ بول رہی تھی آنٹی کہ ہم نے نا اپنی بیٹی کو یہ پارلر کا سکھانا ہے کام. تو ٹیچر نے بھی بولا، میں نے بھی بولا جی آ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں، بسم اللہ آ جائیں. ہم انشاءاللہ ان کو نا فل سپورٹ کریں گے اور انہیں ٹرین بھی کر دیں گے. ٹھیک ہے، تو وہ یہی بول رہی تھی کہ ہمارے رشتہ دار نہیں مان رہے یہ وہ. تو میں نے اسے پھر اپنی کہانی سنائی. میں نے کہا میرے بھی نہیں مانتے تھے، بہت مشکل سے مجھے اجازت ملی ہے. تو میں نے کہا اللہ کا شکر، اب میں تقریباً مکمل طور پہ سیکھ گئی ہوں، یا کچھ اگر رہ گیا تو 1 ماہ 2 تک انشاءاللہ یہ بھی میں کور کر لوں گی. تو اس کے بعد انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ لوگوں کی سپورٹ رہی تو انشاءاللہ میں اپنا پارلر بناؤں گی. میں نے کہا جب انسان کسی قابل ہو جاتا ہے نا، تو پھر اس کی قدر گھر والے کیا اپنے بہن بھائی بھی کرتے ہیں. تو ابھی وہ یہی بول رہی تھی نا کہ وہ سب میرے جو اس کے بھائی ہیں لڑکی کے، یا اس کا والد محترم ہے، یا اس کے چاچو ماموں ہیں، وہ بول رہے ہیں کہ نہیں ہم نے کون سے اسے کام کروانا، کون سی ہم نے اسے جاب کروانی ہے. تو میں نے یہی بولا تھا کہ جب آپ کے لڑکے یعنی کہ آپ کے بہن بھائی، جو آپ کا بیٹا، وہ یہی کہے گا کہ میں نے جس سے شادی کرنی وہ لڑکی پڑھی لکھی ہو، خوبصورت ہو، اور کچھ نہ کچھ اس کے پاس ہو، نہیں کچھ نہ کچھ اس کے پاس ہنر ہو. ٹھیک ہے، تو جب اس کے پاس کچھ نہ کچھ ہوگا تو پھر بھی آپ کا جو لڑکا ہے نا اس سے شادی کرنا اچھا سمجھے گا. تو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ جو بھی میری بہنیں ہیں جو کام کرنا چاہتی ہیں، سیکھنا چاہتی ہیں، تو پلیز آپ جو ہے نا، تو پلیز آپ لوگ جو ہے نا اپنی بیٹیوں کو کچھ نہ کچھ ہنر دیں، انہیں سیکھنے دیں. اسے جو شوق ہے جس چیز کا، اس میں اس کی آپ فل سپورٹ کریں. اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے. میں بھی دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر بہن بھائی جو ہے نا، سسٹر میری ہیں، بہنیں ہیں، ان کا نصیب اچھا کرے اور انہیں زندگی میں کوئی مشکل پیش نہ آئے. کیونکہ جو غریبی ہوتی ہے یہ سب سے زیادہ مشکل ٹائم ہوتا ہے، یہ سب سے زیادہ ٹف چیز ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اتنا غریب نہ کرے کہ کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے پڑے اور باتیں سننی پڑے. تو شکر الحمدللہ اللہ کا کرم ہے. میں یہ بھی نہیں کہتی کہ میں بہت زیادہ غریب ہوں، میں یہ بھی نہیں کہتی کہ میں امیر ہوں. الحمدللہ اللہ کا شکر، اللہ کا دیا ہوا رزق ہے. بس رات کو ماشاءاللہ 2 ٹائم 3 ٹائم روٹی مل جاتی ماشاءاللہ، یہ بھی کافی ہے. تو انشاءاللہ سپورٹ ہے ہر ایک. جی تو ہاں، میں یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو کامیابی دے اور کامیاب کرے. تو انشاءاللہ ہر ایک انسان کے دل کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا اپنا کاروبار ہو، اپنا کام ہو، تو وہ کامیاب ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو کامیابی دے. اللہ تعالیٰ وسیع رزق عطا فرمائے اور حلال رزق عطا فرمائے. تو آپ لوگ میرے لیے بھی دعا کرنا، اللہ تعالیٰ مجھے بھی رزق حلال دے، اللہ رزق وسیع کرے. کیونکہ میری بھی خواہش ہے کہ میں اپنا پارلر بناؤں. انشاءاللہ اللہ کا حکم ہوا تو آپ لوگوں کی سپورٹ رہی تو انشاءاللہ میں اپنا پارلر ضرور بناؤں گی. تو تھینک یو سو مچ. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگ جو ہے نا میری ویڈیو واچ کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں اور ڈیلی دیکھتے ہیں. تو تھینک یو سو مچ سب کو میری طرف سے. اللہ حافظ. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو.